29 सफर की तारीख थी। नबी अकरम एक अंसारी साहबी के जनाजे में शामिल होने के लिए गए। लौटते वक्त आपके सर में शदीद दर्द महसूस हुआ। आप घर आए, आपने अपनी बीवी अम्मा आयशा से फरमाया, अय आयशा आज मेरे सर में बहुत तेज दर्द हो रहा है। हजरत आयशा ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, आज मेरे सर में भी बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है। आपने फरमाया, बल अना वा रासा, अय आयशा मेरे सर में जो दर्द हो रहा है, मुझे जो तकलीफ और मुझे जो अजियत महसूस हो रही है उतनी अजियत तुम्हें नहीं महसूस हो रही होगी। मैं बहुत ज्यादा तकलीफ महसूस कर रहा हूं। यह बीमारी का आगाज था। 29 सफर को अल्लाह के रसूल की बीमारी शुरू हुई और 12 रबीउल अव्वल को आपका इंतकाल। उसी बीमारी के अय्याम में एक दिन अल्लाह के नबी मिंबर पर आते हैं, सहाबा का मजमा लगा हुआ है, अबू बकर सिद्दीक भी बैठे हुए हैं। अल्लाह के नबी उस खुतबे में फरमाते हैं, इन्ना अब्दन खय्यरहुल्लाहु बैना अन युतियहु मिन ज़हरति दुनिया। ओ लोगो, अल्लाह ताला का एक बंदा है और अल्लाह ने अपने उस बंदे को ये इख्तियार दिया है कि चाहे तू दुनिया ले ले, चाहे तू दुनिया की जिंदगी ले ले, तू दुनिया की चमक दमक ले ले, वबैना अन युतियहु मिनल आखिरा, और चाहे तू मेरे पास आ जाए, मैं तुझे आखिरत की नेमतें दूंगा। अल्लाह ने उस बंदे को ऑप्शन दिया, इख्तियार दिया कि चाहे तू दुनिया की जिंदगी और गुजार ले और चाहे तो आखिरत की नेमतें पाने के लिए मेरे पास आ जाए। फख्तार मा इंदहु, तो अल्लाह के उस बंदे ने अपने रब के पास जाने को कबूल कर लिया। उस बंदे ने अल्लाह के पास जो नेमतें, उन नेमतों को चुन लिया। अभी नबी अकरम इतना बयान कर रहे हैं, अबू बकर सिद्दीक ज़ारो क़ितार रो रहे हैं और रोते रोते कहते हैं, फदैना का बि आबाइना व उम्महातिना, ऐ मेरे रसूल, मेरे माँ बाप आपके ऊपर कुर्बान हो जाएं। ऐ अल्लाह के रसूल, हमारे माँ बाप आपके ऊपर कुर्बान हो जाएं। सहाबा हैरान है, ये अबू बकर को क्या हो गया है? नबी अकरम तो एक जनरल बात कर रहे हैं, नबी अकरम तो एक कॉमन बात कर रहे हैं कि अल्लाह ने अपने किसी बंदे को इख्तियार दिया है। ये अबू बकर क्यों रो रहे हैं, उनकी आंखों से आंसू क्यों जा रही हैं? लेकिन साहबा कहते हैं, हमें बाद में अंदाजा हुआ कि अल्लाह के रसूल किसी और की नहीं अपनी बात कर रहे थे और अल्लाह के रसूल ये इशारा दे रहे थे कि अब मेरा अपने रब के पास जाने का वक्त आ चुका है। और नबी की ये मुराद अगर किसी ने समझी तो अबू बकर ने समझी। अपने उसी खुतबे में अल्लाह के रसूल ने यह भी फरमाया, इन्ना मिन मन्निन्नासि अलैया फी सुहबतिही व मालिही अबा बकरिन, ऐ लोगो, मेरे ऊपर सबसे ज्यादा अपने माल के जरिए और अपनी सोहबत के जरिए, अपनी जिंदगी के जरिए सबसे ज्यादा अगर मेरे ऊपर किसी का एहसान है तो अबू बकर का एहसान है। मैं अबू बकर का एहसान मानता हूं। अबू बकर ने अपना माल मेरे लिए लुटा दिया, अबू बकर ने अपनी जिंदगी मेरे लिए कुर्बान कर दी। मैं सबसे ज्यादा अगर किसी का अपने ऊपर एहसान मानता हूं तो अबू बकर का मानता हूं। वलौ कुन्तु मुत्तखिज़न खलीलन, अगर मैं दुनिया में किसी को अपना खलील बनाता तो मैं अबू बकर को खलील बनाता, लेकिन मेरा खलील तो अल्लाह है, मेरा खलील तो मेरा रब है। इस्लाम ने जो भाईचारा और जो मोहब्बत अबू बकर के बीच में और मेरे बीच में रखी है, वो मोहब्बत काफी है। अगर मैं खलील बनाता तो अबू बकर को बनाता। उसके बाद आपने फरमाया, ला युबक़यन्ना फिल मस्जिद खूख़तुन इल्ला खूख़तु अबी बकरिन, मस्जिद के अंदर जितने लोगों के दरवाजे मस्जिद से अटैच हैं, मस्जिद में उनके घर का दरवाजा खुल रहा है, सबके दरवाजे बंद कर दिए जाएं, सबकी खिड़कियां बंद कर दी जाएं, लेकिन अबू बकर का दरवाजा कोई बंद न करे, अबू बकर की खिड़की कोई बंद न करे। आपकी बीमारी बढ़ती चली गई। आपकी ख्वाहिश थी कि अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम आप अपनी महबूब बीवी उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका के घर में गुजारे। आपने एक सिस्टम बनाया था, आपने हफ्ते के दिनों की बारी मुकर्रर की थी। एक दिन अम्मा आयशा के पास, एक दिन हजरत हफ्सा के पास, एक दिन हजरत मैमूना के पास, हफ्ते के दिन मुतय्यन थे। लेकिन आप बीमारी के अय्याम में बार बार ये कहते थे, ऐना अकूनु गदन, कल मेरी बारी कहाँ है, कल मेरी बारी कहाँ है। आपका मकसद ये था, मैं आयशा के घर में रहना चाहता हूँ, मैं ये अपने अय्याम आखिरी आयशा के पास गुजारना चाहता हूँ। बीवियां समझ गईं, रसूल का मतलब समझ गईं, बीवियों ने खुशी से इजाजत दी, या रसूल अल्लाह, हमारी तरफ से पूरी इजाजत है, आप जिसके घर में चाहें अपने बीमारी के अय्याम गुजार सकते हैं। अल्लाह के प्यारे नबी ने अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम हजरत आयशा के घर में। एक दिन बीमारी की शिद्दत बढ़ गई, आपने अपनी बीवियों से फरमाया,
حریق علی من 7 قرب لم تحلل اوقیتہن، میرے اوپر 7 مشکیزوں کا پانی لا کر کے مجھے نہلاؤ، 7 الگ الگ کنویں کا پانی لاؤ اور میرے اوپر وہ پانی ڈال کر کے مجھے نہلاؤ، لعلی اعہد الی الناس، میں لوگوں کو کچھ نصیحتیں کرنا چاہتا ہوں، میں لوگوں کو کچھ سمجھانا چاہتا ہوں۔ چنانچہ اماں عائشہ فرماتی ہیں 7 الگ الگ کنویں کا پانی مشکیزے میں بھر کے لایا گیا، ایک بہت بڑا ٹب تھا حضرت حفصہ کا، اس ٹب میں اللہ کے رسول کو بٹھایا گیا اور ہم بیویوں نے اللہ کے رسول کو نہلایا۔ نہانے کے بعد آپ نے تھوڑا فریش محسوس کیا، تھوڑا آپ نے تازگی محسوس کی، آپ نے اپنے سر کے اوپر ایک چکنے کپڑے کی پٹی باندھی اور مسجد میں آئے اور منبر پہ چڑھے اور اپنی زندگی کا آپ نے آخری خطبہ دیا۔ اس خطبے میں آپ نے اپنے انصار صحابہ کے بارے میں امت کو تلقین کی۔ آپ نے فرمایا، او لوگو، الانصار کرشی وعیبتی، میرے انصار صحابہ یہ میرے بڑے خاص لوگ ہیں، انہوں نے اپنی ذمہ داری کو ادا کر دیا ہے، اب ان کا بدلہ چکانے کا نمبر ہے، اب ان کے ساتھ بھلائی کرنے کا نمبر ہے۔ اے لوگوں، ایک دور ایسا آئے گا کہ اور لوگوں کی تعداد بڑھتی چلی جائے گی اور میرے انصار صحابہ اور ان کی نسلیں کم ہوتی چلی جائیں گی۔ اے لوگوں، جب تم میں سے کسی کو حکومت مل جائے، جب تم میں سے کوئی اقتدار کی کرسی پر آ جائے، فَلْيَقْبَلْ عَنْ مُحْسِنِهِمْ وَيَتَجَاوَزْ عَنْ مُسِيئِهِمْ، تو میرے انصار صحابہ اگر کوئی اچھا کام کرے تو ان کی بھلائی کو قبول کرے، اور اگر ان سے غلطی ہو جائے، ان سے کوئی غلط کام ہو جائے تو درگزر کرے۔ صحابہ کہتے ہیں یہ رسول کا آخری خطبہ تھا۔ سوموار کو آپ کا انتقال ہوا، جمعرات کے دن مغرب کی نماز آپ نے آخری نماز صحابہ کو پڑھا، مغرب کی نماز آپ نے پڑھائی، سورہ مرسلات کی آپ نے تلاوت، اس مغرب کی نماز۔ عشاء کا وقت آیا، حضرت بلال نے اذان دی، نماز کی جماعت کا وقت ہو گیا، آپ کے پاس آئے، نبی اکرم نے پوچھا صلی الناس، اے بلال کیا نماز پڑھ دی لوگوں نے؟ لا هم ينتظرونك یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں، آپ چلیں، آپ امامت کرائیں۔ نبی اکرم کے اندر طاقت نہیں ہے، کمزوری محسوس کر رہے ہیں آپ نے فرمایا ایک کام کرو، پانی لاؤ۔ پانی لایا گیا، آپ نے غسل کیا، غسل کرنے کے بعد حدیث کے الفاظ بخاری کی روایت ہے، ذہب لینوع، آپ نے کھڑے ہونے کی کوشش کی لیکن کمزوری میں آپ کے قدم لڑکھڑا گئے اور آپ غشی کھا کر کے گر پڑے۔ ہوش آیا، پھر وہی سوال، اصلی الناس، کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی؟ نہیں اے اللہ کے نبی، لوگوں نے ابھی نماز نہیں پڑھی، آپ کا انتظار ہو رہا ہے۔ دوسری مرتبہ پھر آپ نے غسل کیا، پھر کھڑے ہونے کا ارادہ کیا، پھر غشی کھا کر کے گر پڑے۔ 3 مرتبہ ایسا ہوا، آپ سمجھ گئے اب مسجد میں جانے کی طاقت نہیں ہے، اب نماز پڑھانے کی سکت نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا مروا ابا بکر فلیصلی بالناس، جاؤ ابو بکر سے کہو وہ نماز پڑھائیں۔ اماں عائشہ فرماتی ہیں میرے دل میں خیال آیا، ابھی نبی زندہ ہیں، ابھی نبی موجود ہیں، نبی کی موجودگی میں نبی کے مصلی پر میرے باپ اگر کھڑے ہو گئے، پتہ نہیں لوگ کیا سمجھیں گے، ہو سکتا ہے لوگ اس کو اچھا محسوس نہ کریں، ہو سکتا ہے اس سے اچھا میسج نہ جائے۔ میں نے کہا یا رسول اللہ آپ کسی اور کو امام بنا دیں، میرے والد تو بڑے نرم دل ہیں، میرے والد تو بڑے رقیق القلب ہیں، وہ نماز آپ کے مصلی پر کھڑے ہو کر کے نہیں پڑھا پائیں گے، وہ نماز میں قرآن کی تلاوت نہیں کر پائیں گے، وہ اپنے جذبات پر کنٹرول نہیں کر پائیں گے، آپ کسی اور کو امام بنا دیں۔ نبی نے فرمایا نہیں، جاؤ ابو بکر سے کہو وہ لوگوں کو نماز پڑھائے۔ نبی نے اپنی موجودگی میں اپنے مصلی پر اگر کسی کو کھڑا کیا ہے تو ابو بکر کو کھڑا۔ رسول نے اپنی زندگی میں کسی کو خلیفہ نہیں بنایا، لیکن اگر آپ یہ پوچھیں اشارہ کس کا دیا تھا، سمبل کس کا دیا تھا، تو رسول نے اپنے مصلی پر کھڑا کر کے ابو بکر کو یہ اشارہ دے دیا کہ میرے بعد امت کی قیادت اور امت کو سنبھالنے کی اگر کسی کے اندر طاقت ہے تو ابو بکر صدیق کے اندر۔ ایک مرتبہ ایک بڑھیا عورت آپ کے پاس آئی، اس نے وراثت کے کچھ مسئلے پوچھے، مسئلہ پوچھنے کے بعد اس عورت نے کہا یا رسول اللہ اگر کبھی ایسا ہو جائے کہ میں آؤں اور آپ سے ملاقات نہ ہو، آپ دنیا میں نہ رہیں، آپ کا انتقال ہو جائے، تو میں کس کے پاس اپنا مسئلہ لے کر کے جاؤں، میں کس سے دین کی باتیں پوچھوں؟ آپ نے فرمایا فَإِن لَّمْ تَجِدِينِي فَأْتِي أَبَا بَكْرٍ، جب تم میرے پاس آؤ اور مجھ سے ملاقات نہ ہو تو تم ابو بکر کے پاس چلی جانا، تم ان کے سامنے اپنا مسئلہ رکھ دینا۔
इशारा दे दिया नबी ने। इसीलिए अल्लाह के नबी की वफात के बाद जब सहाबा में इस मसले को लेकर के इख्तिलाफ हुआ कि खलीफा कौन होगा, रसूल का जानशीन कौन होगा, रसूल का जानशीन कौन होगा, इस मसले को लेकर के इख्तिलाफ हुआ तो हजरत उमर फारूक ने कहा था, ओ लोगों, हमारे दीन में सबसे बड़ी इबादत नमाज है, हमारे दीन में सबसे ऊंचा मकाम नमाज का है, और इस नमाज में रसूल ने हमारा इमाम अगर किसी को बनाया है तो अबू बकर सिद्दीक को बनाया है। जिस शख्सियत को रसूल ने हमारे दीन का इमाम बनाया है, हम उसे अपनी दुनिया का इमाम भी बनाते हैं, हम उसे अपना खलीफा मानते हैं, उसे अपना अमीरुल मोमिनीन मानते हैं। और हजरत उमर की इस बात पर सारे लोगों ने इत्तेफाक किया। 17 टाइम की नमाजें अल्लाह के रसूल की जिंदगी में अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पढ़ा। आखिरी नमाज आपने जुमेरात को मगरिब की पढ़ाई थी, उस दिन से लेकर इशा से लेकर के सोमवार की फजर तक की नमाज हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पढ़ाई।